अक्सर हम ईद की शॉपिंग में बच्चों और घर वालों के लिए चीज़ें लेने के बाद जब अपने बारे में सोचते हैं तो या तो पैसे ख़त्म हो जाते हैं या फिर हम ये कहकर ख़ुद को तसल्ली दे देते हैं चलो आप गुजारा कर लेते हैं। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत आसान सा और प्रैक्टिकल आइडिया लेकर आई हूँ। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनें, कैसी हैं आप सब? होप्स हो कि आप जहाँ भी होंगी खुश होंगी, आबाद होंगी। तो एक नई और फ्रेश वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो वैसे आपको आइडिया तो हो गया होगा कि थोड़ा सा कि आज हम किस बारे में बात करेंगे। तो ये आइडिया ना थोड़ा सा डिफरेंट है, तो होप्स हो कि आपको अल्लाह करे पसंद आए। तो अक्सर औरतें जो होती हैं ना वो हमेशा कुर्बानी देती रहती हैं। बहुत सारी औरतें ऐसी होती हैं मिडिल क्लास या लो मिडिल क्लास घरों में कि जब ईद आती है ना तो फिर सारों की बच्चों की चीज़ें ले लेती हैं, सब चीज़ें ले लेती हैं। तो फिर ये है कि अपने बारे में जब उनकी बात आती है, अपनी चीज़ों के बारे में या अपने कपड़ों के बारे में, यहाँ तक कि चूड़ियाँ, पोनी, कैचर, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं हमारी औरतों की, उस बारे में जब कोई बात आती है तो फिर कहती हैं छोड़े, हमने क्या करना, हमारी उम्र गुजर गई है, हम लोग गुजारा कर लेंगे, तो हम अभी बच्चे नहीं हैं, बच्चों का टाइम है। तो ये अजीब अजीब सी बातें होती है ना, मुझे इन बातों से ना बड़ी हैरत होती है। मैं कहती हूँ क्यों भाई, ईद है ना तो अल्लाह ताला ने ईद जो है ना एक गिफ्ट दिया है हम सबको, तो हमें इस गिफ्ट को ना सबको मिलकर एंजॉय करना चाहिए। और दूसरी ये शिकायत होती है अक्सर औरतों की, भाई हमारे पास पैसे नहीं है या हमारी सेविंग नहीं है। तो आज मैं आपको एक आसान सा हल या तरीका बताने वाली, जिसमें हम बहुत सारी चीज़ें भी शॉपिंग भी कर सकते हैं और अपनी छोटी छोटी खुशियों को एंजॉय भी कर सकते हैं। तो अक्सर औकात ना जो हमारे मिडिल क्लास घरों में या लो मिडिल क्लास घरों में जो आदमी होते हैं ना, माज़रत के साथ ये मेरे भाइयों को और मेरी बहनों को शायद ये बात बहुत ज़्यादा बुरी लगे, लेकिन वो ये ना वो सारी चीज़ें पूरी कर लेते हैं, लेकिन जब बात आती है ना बीवी की तो उनको फिर कुछ अजीब सा लगता है। वो कहते हैं भाई उनके पास पैसे नहीं है, तो फिर अगर घर के हालात इजाज़त नहीं देते, गुजारा करने का मशवरा बीवी को दिया जाता है। तो ऐसी सूरत में ना कि अगर हमारे पास अपने पैसे हों, थोड़ी बहुत सेविंग हो, तो फिर हम भी कह सकते हैं कि भाई हमारे पास अपने सेविंग है, हम उससे शॉपिंग कर लेंगे, कोई बात नहीं है। तो इससे घर का माहौल भी ख़राब नहीं होता, क्योंकि कुर्बानी तो आखिर औरत को ही देनी पड़ती है, अपनी ख्वाहिशों की, अपनी चीज़ों की, अपनी हर चीज़ की कुर्बानी औरत को देनी पड़ती है। तो ऐसे हालात में अगर सेविंग कर लेना हम थोड़ी सी, तो सेविंग करना कोई बुरी बात नहीं है। अपने फ्यूचर के बारे में प्लानिंग करना, सोचना और उसके बारे में सेविंग करना, ये बहुत अच्छी बात है और बहुत ज़रूरी है हम जैसी औरतों के लिए। ये ख़ुसूसन जो लो मिडिल क्लास औरतें होती हैं ना, उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सेविंग से हम अपने अच्छे बुरे जो है ना वो वक्त के लिए पैसा हम एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैंने भी एक छोटा सा ऐसा टारगेट रखा है ईद के लिए। इंशाल्लाह ना ज़िंदगी रही तो फिर मैं आपको इसका एंड भी बताऊंगी और इसकी मैं आपको अभी इसका आइडिया दे रही हूँ कि मैंने क्या क्या करना है। तो ये मैं आपको साथ साथ ये भी बता रही हूँ कि मेरी तकरीबन शाम से लेकर सुबह तक की रूटीन का व्लॉग था, जिसमें मैंने बस ये क्लिप्स जो है ना रिकॉर्ड किए थे, जो कि बस यानी आउट ऑफ रूटीन के थे, क्योंकि रूटीन देख देख के मेरे ख्याल से मेरी बहनें मुझसे बहुत ज़्यादा बोर हो गई और मुझे नाराज़ भी लग रही हैं। इसलिए मेरे कोई कमेंट नहीं, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं, कोई भी, यानी मुझे जो है ना थोड़ी सी आप लोगों की ना अटेंशन की ज़रूरत है प्लीज़। तो आज ना मैं एक मनी बॉक्स लेकर आई हूँ। सोचा है कि इस बॉक्स को ना मैं आज से फिल करना स्टार्ट कर दूँगी और जो भी छोटी छोटी सेविंग होगी ना, जैसे ग्रोसरी का चेंज हो गया, 10-20 रुपये हो गए, या कोई भी चीज़ हम मंगवाते हैं, दूध, चीनी, पत्ती, आखिर रोज़ डेली रूटीन में ना जो हमें यूज़ पर होती हैं चीज़ें हम मंगवाते हैं, तो उसमें से हमारे 10-20 रुपये चेंज बच जाती है, या हम लोग अपनी जो पॉकेट मनी अपने हस्बैंड से लेते हैं, या कोई भी ऐसे अपनी अर्निंग होती है उसमें से हम थोड़ी थोड़ी, अब ये नहीं है मैं आपसे कह रही कि आप सारी चीज़ें उसमें सेविंग में डाल दें, थोड़ी थोड़ी चीज़ें सेविंग में ना अपना हिस्सा निकाल के, तो वो आपने बस ईद के नाम का ना हिस्सा ना अपने इस सेविंग बॉक्स में डालना है, जिसे हम गुल्लक भी कहते हैं या बुगनी भी कहते हैं, आम ज़ुबान में गल्ला भी कहते हैं और मनी बॉक्स भी कहते हैं। आप बताएं कि आप लोग इस अपनी ज़ुबान में क्या कहते हैं। तो हम जो बचे हुए पैसे होते हैं ना मैं इसमें डाल दिया करूँगी ना। तो मैं पहले भी अपनी सेविंग करती थी, लेकिन यह ना कि पता नहीं चलता होता था ना कि मेरी वो सेविंग जाती कहाँ है। बस मैं सेविंग करती थी, मेरे पास 2-3 हज़ार रुपया जब होता था ना, तो बस फिर वो मेरी चीज़ें खर्च हो जाती थी। कभी बीमारी पर, कभी किसी की फ़ीस दे दी, कभी घर का कोई मसला खड़ा होगा, कभी अपनी छोटी मोटी चीज़ें ले आई। तो वैसे मैं सेविंग इसलिए करके रखती हूँ क्योंकि मुझे सिलाई वगैरह करनी होती है, फिर मुझे उसके लिए लैस, नलकी, अपनी जो चीज़ें होती है ना मशीन की, वो मुझे लानी पड़ती हैं। तो इसमें मैं बार बार किसी से मांगना तो फिर अच्छा नहीं लगता, तो इसलिए मैं सेविंग करके ज़रूर रखती हूँ अपनी छोटी छोटी चीज़ों के लिए। तो ये मेरे सूट भी सिलाई हो गए थे, मैंने कर लिए थे, लेकिन ये है कि मैंने सादे सादे सिए थे, क्योंकि एक सूट में से 2 बच्चियों के निकाले थे मैंने कपड़े, और वो मुझे थोड़ा सा मुश्किल भी पेश आई थी, लेकिन ये है कि बस उनकी सिंपल शलवार कमीज़ ही बनी थी और ये लैस मैंने ऊपर ऐसे लगा दी थी थोड़ा सा अंगरखा स्टाइल में।
تو میں زیادہ تر میرا مقصد جو ہوتا ہے نا وہی ہوتا ہے کہ ساری ساری چیزیں یا سمپل چیزیں اپنی بہنوں کو دکھانا، تاکہ جو بہنیں میری نہیں افورڈ کر سکتی یا جن کے پاس اتنی چیزیں نہیں ہوتی کہ وہ مہنگی مہنگی لیسیں یا وہ ایسی چیزیں لگا کر اپنے لیے فیشنیبل ڈیزائن بنا سکیں، اور کئی لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ ان کو ساری چیزیں پسند ہوتی ہیں، تو ان لوگوں کو تھوڑا سا موٹیویٹ کرنا کہ ابھی اور بھی دنیا میں لوگ ہیں ایسے، آپ بالکل اکیلی نہیں ہیں۔ تو آتے ہیں آج کے آئیڈیا کی طرف۔ تو یہ ذرا سیونگ سے ہٹ کرنا ایک چھوٹی سی اسپیشل عید سیونگ ہے، تو جس صرف نہ عید کے لیے ہو اور بس میری خوشی کے لیے ہو، تو انشاءاللہ پھر جب عید کی چاند رات کے سے پہلے جب ہم شاپنگ کرنے کے لیے جائیں گے تو میں یہ سیونگ آپ کے ساتھ شیئر بھی کروں گی اور بتاؤں گی کہ آپ کو کہ آپ میری یہ سیونگ میں بھائی میرے کتنے پیسے بندے ہیں اور میں نے کس طرح اس سیونگ کو خرچ کیا اور میں نے کیا کیا اس کی شاپنگ کی ہے۔ تو لازمی نہیں کہ میں آپ سے کہتی کہ آپ لوگ اس میں روز کے 50 100 1000 روپیہ ہی ڈالیں، آپ اس میں سے ایک سکہ جو ہوتا ہے نا، ایک کوئن جو ہوتا ہے وہ آپ کو کہیں سے ملتا ہے، آپ وہ بھی اس میں ڈال دیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی جو سیونگ ہوتی ہے نا، ہمیں اپنی لائف میں مضبوطی اور کنٹرول کا فیل دیتی ہے، ہمیں بتاتی ہے کہ ہمیں اپنی کون سی چیزوں کو ایڈجسٹ کرنا ہے ضروری ہے، اور جو غیر ضروری چیزیں ہیں ان کو ہماری زندگی سے ہم آؤٹ بھی کر سکتے ہیں صرف سیونگ کی وجہ سے۔ اور آپ نے مجھے کامنٹ میں بتانا ہے کہ کس کس نے ایڈجسٹ کیا اور کس کس نے میرے اس پلان پر عمل کرتے ہوئے نا عید کی سیونگ سٹارٹ کر دی ہے۔ تو آج آپ کے ساتھ فائنینشیل فریڈم کا ایک چھوٹا سا سفر آپ کے ساتھ سٹارٹ کر رہی ہوں۔ چھوٹی چھوٹی عادتیں جیسے روز 10 روپے 20 روپے بچانا اور اپنے منی باکس میں ڈالنا یا عید منی باکس میں ڈالنا، تو اس سے ہم لوگ ایک چھوٹی سی سیونگ سے بہت بڑی سیونگ کر سکتے ہیں، اور یہ جب ہماری چھوٹی چھوٹی عادت بن جائے گی چھوٹی چھوٹی چیزیں بچانے کی، تو پھر انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ ہم لوگ بہت بڑی سیونگ بھی کر سکتے ہیں۔ اور جب ہم اپنے لیے نا چھوٹی چھوٹی سیونگ کرنا سٹارٹ کر لیتے ہیں تو پھر ہمیں ایسے لگتا ہے جیسے اپنی لائف پر ہم کنٹرول کر سکتے ہیں، کسی پر ڈیپینڈ نہیں کرتے، اپنی چھوٹی چھوٹی ضروریات خود پوری کر سکتے ہیں، اور یہ چھوٹی سی ہیبٹ ہمارے لیے بڑی سیونگ بھی بن جاتی ہے۔ تو ڈیلی سیونگ اپنے خرچ اور پریورٹیز کو مینیج کرنا سکھاتی ہے، تو بچوں کے سامنے نا اگر ہم یہ ہیبٹ اپنائیں یا یہ سیونگ والی عادت فالو کریں نا، تو ہمیں اس سے سیونگ اور پلاننگ کی امپورٹنس کو بچے بھی سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ پھر ہمارے اس سفر میں شریک ہو جاتے ہیں۔ اور جو لوگ جو ہمیں کہتے ہیں نا کہ ہماری بیویاں کسی کام کی نہیں ہیں اور یا یہ ہماری عورتیں بچاتی کچھ نہیں ہے، ایسے اکثر اوقات جو ہمارے گھروں میں جملے کسے جاتے ہیں نا لوگ، تو اس سے لوگ ہمیں اپریشیٹ کرنا بھی شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ میرا چھوٹا سا سیونگ باکس گلک دیکھ لیں، جس میں میں نے پیسے ڈالنے آپ کے سامنے شروع کر دیے ہیں۔ میرے پاس اور بھی سیونگ تھی لیکن یہ میں نے 10-20 روپے اس لیے ڈالے ہیں کہ میری بہنوں کو تھوڑی سی موٹیویشن ملے کہ 10-20 روپے سے بھی ہم لوگ بہت بڑی سیونگ کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ میں روز اس میں پیسے ڈالوں گی، اور جب بھی مجھے موقع ملا میں اس کے تھوڑے سے کلپس ریکارڈ کر کے میں آپ کو بتایا کروں گی۔ ویسے مجھے اندازہ تو نہیں ہوگا کہ اس کے اندر کتنے پیسے ہیں، لیکن امید ہے کہ ہمارے اتنے پیسے تو نکل آئیں گے کہ ہم چھوٹی سی اپنی پیاری سی شاپنگ کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ پھر اس سیونگ کو اور زیادہ بڑا کر کے ہم بڑی سی سیونگ کریں گے، اور کسی مخصوص چیلنج کے لیے بھی میں آپ کے ساتھ سیونگ کرنا سٹارٹ کر دوں گی۔ اور یہ میرا چھوٹا سا ایک آئیڈیا تھا، چھوٹی سی موٹیویشن تھی، مجھے اپنے رائے کے ذریعے بتائیے گا، کامنٹ کے ذریعے بتائیے گا کہ یہ آپ کو ایک آئیڈیا کیسا لگا۔ اور آج میں نے جس حال میں وائس اوور کیا نا، اگر میں آپ کو بتا دوں نا تو آپ خود ہی میرا چینل سبسکرائب کرنے پہ مجبور ہو جائیں گے۔ یقین مانے مجھے بچوں نے اتنا تنگ کیا ہے نا، آج میں بار بار وائس اوور کر بار بار ڈیلیٹ کرتی ہوں، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے بھی بہت زیادہ شور آیا ہو، لیکن میں اس کے لیے بہت زیادہ آپ سے معذرت کرتی ہوں۔ آخر میں اتنا ہی ہے کہ اگر آپ کو میرا آئیڈیا پسند آیا ہے تو آج سے اپنی سیونگ سٹارٹ کر دیں، ابھی عید میں تقریباً 2 ماہ باقی ہیں، تو آج سے آپ اپنی سیونگ سٹارٹ کر دیں گے تو انشاءاللہ عید کے آخر میں آپ کی عید خوشیوں بھری ہوگی اور سیونگ سے بھرپور ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔